बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, हमारे मुल्क में बढ़ती गुर्बत, महंगाई, लॉलेसनेस, हमारे डिफरेंट प्रोविंसेस के अंदर एक नई टेररिज्म की वेव, वो तमाम तर इश्यूज बहुत पीछे रह गए। अगर आपने कल का टेलीविजन और आज का टेलीविजन ऑब्जर्व किया हो तो आज लगता यह है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इस टाइम के ऊपर बानी पीटीआई का ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इलेक्शन लड़ना है। हुकूमती वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस एक तरफ और सोशल मीडिया के ऊपर सियासी जमातों के जो डिजिटल एक्टिविस्ट हैं, डिजिटल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उनके बहस मुबाहिसे एक तरफ कि ये इतना बड़ा इशू बन गया हुआ है कि हमारा फोकस ही शायद तमाम तर बाकी चीजों से हट गया हुआ है। अज़मा बुखारी साहबा की स्टेटमेंट इसके ऊपर, बैरिस्टर अकील की स्टेटमेंट इसके ऊपर, और फिर टॉक शोज इस एक इशू के ऊपर होते जा रहे हैं कि जनाब क्या बानी पीटीआई को ये इलेक्शन लड़ना चाहिए या उनको लड़ने की इजाजत दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। दो तीन बुनियादी से कवानीन हैं जो इसके ऊपर पूरे होते हैं। अगर वो पूरे करते हैं तो वो बानी पीटीआई को कोई बंदा इलेक्शन लड़ने से रोक नहीं सकता। एक तो वो वहां पे स्टूडेंट नहीं होने चाहिए, करंट अलुमनाई होने चाहिए जो कि वो हैं। दूसरा, वो कहीं से भी किसी भी लेजिस्लेटर असेंबली के मेंबर नहीं होने चाहिए, उस बॉडी के मेंबर नहीं होने चाहिए, वो नहीं है। नंबर 3, वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मुलाजिम नहीं होने चाहिए जो कि बानी पीटीआई नहीं है। सो बजाय, और फिर 50 स्टूडेंट जो हैं उनकी रिकमेंडेशन होनी चाहिए, साइंड रिकमेंडेशन होनी चाहिए। उस क्राइटेरिया के ऊपर भी बानी पीटीआई पूरा उतरते हैं। एक तो आज ये डिस्कस करेंगे कि क्या हमारे मुल्क का सबसे बड़ा मसला यही है। सेकेंडली, आज बानी पीटीआई के जो केसेस की समाअत अडयाला जेल के अंदर हो रही है, आज फिर कुछ सहाफियों को रोक दिया गया। उन सहाफियों में से काफी बड़े बड़े प्लेटफॉर्म हैं जो हमारे नेशनल टेलीविजन के, उन प्लेटफॉर्म्स के रिपोर्टर्स को रोका गया, और वो रिपोर्टर्स को रोका गया कि जो रूटीन में रिपोर्ट करते आ रहे हैं, फ्रॉम डे 1 रिपोर्ट करते आ रहे हैं। लेकिन उस सारी कॉन्वर्सेशन के अंदर आज की मेन कॉन्वर्सेशन जो थी बानी पीटीआई की, उसमें से एक जुमला या एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पर उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि कौन पार्टी छोड़कर गया, किन हालात में छोड़कर गया और कौन पार्टी में वापस आएगा। और आज का पहला सेगमेंट मैंने रखा भी यही है आपके लिए कि जनाब ये जो सारी समाअत का अहवाल था, क्यों रोका गया, किन किन को रोका गया, और फिर जज साहब जो समाअत कर रहे हैं उन्होंने क्या किया उन रिपोर्टर्स को लेकर, उसके ऊपर बात करेंगे। हमारा पहला सेगमेंट यही है। नारायण मोहम्मद अनवार अब्बासी साहब हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, मेरे साथ स्टूडियो से मौजूद हैं। फ्रॉम डे 1 अडयाला की समाअत को कवर कर रहे हैं, बहुत अहम और बड़ी बड़ी खबरें आप तक पहुंचाते रहे एबीएन स्क्रीन के तवज्जुह से। अनवार भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से? आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का करम। स्टार्ट करते हैं कि आपके रूटीन में एक रिपोर्टर्स की लिस्ट है जो जाते हैं, कवरेज करते हैं। आज उनमें से बड़े अहम नाम जिनका खान साहब भी बार बार जिक्र कर चुके हैं, बानी पीटीआई भी जिक्र कर चुके हैं, उनको रोक दिया गया। क्या वजह बनी? देखिए साकिब साहब, ये गुज़श्ता 2-3 समातों से ऐसा चल रहा है कि इन आउट का सिलसिला जारी है। जो सीनियर रिपोर्टर्स हैं, जिसमें बिल्खुसूस में नाम लेना यहाँ चाहूँगा, शबीर डार हैं जियो टीवी से, उस्मान मोगल हैं पब्लिक टीवी से, इसके अलावा एक न्यूज़ से सजाद चौधरी हैं और GNN से फैज़ हैं। ये आज इन्हें रोक लिया गया। 5 रिपोर्टर्स को अलाउ किया गया था, जिसमें 13-14 की लिस्ट है टोटल, उसमें से 5 को अलाउ किया गया। तकरीबन 9 या 8 रिपोर्टर्स अंदर होते हैं। मतलब कोई 1-2 रिपोर्टर्स जो मिस हो जाते हैं, रिप्लेस हो जाते हैं रिपोर्टर, तो ये अमूमन 8 या 9 रिपोर्टर्स हम वहाँ पे रेगुलर वहाँ पे जाते हैं। लेकिन शबीर डार जो जियो टीवी के कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, वो तो हमेशा सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो हमेशा होते हैं। उस्मान मोगल होते हैं। आज उन्हें नहीं जाने दिया गया। लेकिन जब मैं अंदर गया वहाँ पे कमरा अदालत में, तो तोशाखाना 2 के लिए जो बेल अप्लाई की गई थी, उसमें थोड़ा सा वक्फा हुआ। जब समाअत पीर तक मुलतवी हुई, तो उस पर बानी पीटीआई अमूमन आते हैं। जब भी वक्फा होता है, ब्रेक होता है, तो सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हैं। वहाँ पे गैर रस्मी गुफ्तगू होती है जो होती है। जब वो आए तो मैंने ये कहा बानी पीटीआई से, मैंने कहा कुछ हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं जो आज भी उन्हें अलाउ नहीं किया गया, अंदर आने के लिए इजाज़त नहीं दी गई, वो बाहर हैं। इस पर बानी पीटीआई इंतजार पंजोथा के साथ जज साहब के पास गए और उन्होंने कहा कि मोस्टली जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं वो बाहर हैं, उन्हें अंदर आज भी नहीं आने दिया गया। मूल 3-4 समातों से ऐसा चल रहा है कि बानी पीटीआई जज के पास जाकर शिकायत करते हैं, फिर अदालत के अहकामात पर रिपोर्टर्स को अंदर बुलाया जाता है। कल भी ऐसा हुआ और गुज़श्ता उससे पहली समात में भी ऐसा ही हुआ था। इस पर जो जज साहब की जानब से कहा गया कि जो सहाफ़ी एक कोई नुमाइंदा यहाँ पे आए और आकर बात करे, तो मुझे बुलाया गया। बानी पीटीआई ने मुझे इशारा किया कि आप आएँ, जज साहब को बताएंगे कौन से आपके सहाफ़ी बाहर हैं। तो मैंने जाने की कोशिश की, तो मुझे सिक्योरिटी अमले की जानब से रोक दिया गया। मैं वापस आ गया। फिर दोबारा जब मैं आकर, चूँकि हमारा कैबिन जो है जहाँ पे हम खड़े होते हैं, वो 3री रो में हम खड़े होते हैं, तो बानी पीटीआई ने फिर मुझे इशारा किया कि आप आएँ, जज साहब को आकर बताएं। मैं सेकंड टाइम गया तो फिर सिक्योरिटी अमले ने मुझे रोक दिया। मैं फिर वापस आ गया। डेफिनेटली हमने तो ज़रा ज़बरदस्ती जाना। तो थर्ड टाइम जब मैं खड़ा हो गया तो बानी पीटीआई ने जोर से चीख के कहा, यार आओ, आकर बताओ कि क्यों नहीं आपके साफियों को आने दिया जा रहा। इस पर मैं अंदर चला गया तो वहाँ पे जो जाहिर शाह डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल हैं, तो वहाँ पे वो खड़े थे। तो उन्होंने उन्होंने कहा कि आप यहीं रोके, इंतजार करें। तो इस पर बानी पीटीआई की जानब से फिर एक मरतबा फिर आवाज़ बुलंद कहा गया कि आप जाएं, जाकर जज साहब को बताएं। तो मैं जज साहब के पास गया, जज साहब ने पूछा जी हाँ क्या मसला है आपके, कौन से ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो बाहर हैं।
تو میں نے پھر نام لیے کہ یہ 4 سینئر جرنلسٹ ہیں, باقی دیگر جرنلسٹ بھی وہاں پر موجود ہیں, لیکن یہ جو 4 جرنلسٹ ہیں یہ ریگولر آ رہے ہیں, Day one cover کرتے ہیں. Day one آ رہے ہیں. اس پر انہوں نے احکامات جاری کیے کہ ان 4 جرنلسٹ کو بلایا جائے. تو جیل کا عملہ آیا, انہوں نے نام پوچھے, میں نے نام دیے, لیکن اس کے باوجود پھر شبیر ڈار جو جیو ٹی وی کے کورسپونڈنٹ ہیں, سینئر صحافی ہیں, انہیں نہیں آنے دیا گیا اور باقی 3 جرنلسٹ کو الاؤ کیا گیا. باڈی لینگویج کیسی تھی آج خان صاحب؟ دیکھیں ایز یوزول باڈی لینگویج میں اگر یہ کہوں کہ خان کی ہمیشہ ہمیں دیکھا کہ مطلب پازیٹیو ہی لگی ہے, مطلب اس میں کوئی ایسی بات نہیں, بلکہ میں جب روسٹرم سے واپس پلٹا تو مجھے پھر انہوں نے کہا بازو سے پکڑ کے کہ جائیں جج صاحب کو بتائیں کہ انہیں باہر روک لیا گیا ہے. میں نے کہا خان صاحب میں نے بتا دیا ہے جو بتانا تھا جج صاحب کو. انہوں نے کہا نہیں آپ آواز بند اونچی آواز میں بتائیں کہ انہیں روک دیا گیا, آپ ڈرے نا, آپ ڈرتے کیوں ہیں؟ ڈرے نا. تو اس لیے میں نے کہا جو میں نے جج صاحب کو بتانا تھا وہ میں بتا دیا, بتا کے واپس آ کے میں ذمہ داری سے میں نے پوری کی. ظاہر ہے میرے کولیگ جرنلسٹ تھے, ہمیشہ ہم ساتھ جاتے ہیں, ان کی جانب سے یہ کہا بھی گیا تھا کہ ہمارا جرنلسٹ کا رائٹ ہے کور کرنا, ہمارا دس از آور جاب, دس از واٹ وی ڈو, کہ ہم نے کور کرنا ہے, عوام کو بتانا ہے کہ واٹ ہیپن اینڈ واٹ ناٹ. سیکنڈلی مجھے یہ بتائیے کہ آج جو چھوڑ گئے تحریک انصاف ماضی میں, ان کے بارے میں بانی پی ٹی آئی کی کوئی اہم سٹیٹمنٹس آئی ہیں, وہ کیا گفتگو ہوئی آج؟ دیکھیں آج انہوں نے کہا کہ جو لوگ مشکل حالات میں, جن کے بچوں کو اغوا کیا گیا, جن کی عورتوں کو اٹھایا گیا, یا جن پر بے ایمانہ تشدد ہوا, جس طرح انہوں نے امجد خان کا نام لیا, میاں والی سے جو ان کے جو ایم این اے تھے, ان کا انہوں نے کہا کہ وہ آئی سی یو میں رہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا ایسے لوگ جو بلیک میل ہوتے رہے یا جن پر بے ایمانہ تشدد کیا گیا یا بلیک میل کر کے انہیں پارٹی سے چھڑایا گیا, ان کے لیے تو میں گنجائش ہے واپس انہیں لے لوں گا. لیکن جو لوگ جو فل ٹائم چارلیز تھے اور جو اچھے حالات فل ٹائم چارلیز تھے اور جو اچھے حالات میں ہم سے چلے گئے, وہ کبھی میری پارٹی میں دوبارہ نہیں ہے. میں جانتا ہوں وہ کون لوگ ہیں. انہوں نے کہا میں نام یہاں پہ مینشن ایک صحافی کی جانب سے سوال کرنے کی کوشش کی کہ کون ہے, فواد چودھری بھی اس میں ہیں, تو انہوں نے کہا میں نام نہیں لوں گا, مجھے پتہ ہے وہ کون لوگ ہیں اور کس نے اچھے حالات میں ہمیں چھوڑا اور کس نے مشکل حالات میں, انتہائی نامساعد حالات میں ہمیں چھوڑا. تو میں سب جانتا ہوں, پوری لسٹ میرے پاس ہے. جب میں باہر آؤں گا تو فیصلہ کروں گا وہ کون لوگ ہیں, اور ایسے لوگوں کی میری پارٹی میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اچھا, فواد چودھری صاحب کا آپ نے ذکر کیا, چلیں انہیں پہ تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں. فیصل چودھری صاحب ان کے بھائی, وہ تو لیگل ٹیم کا بھی حصہ بن چکے ہیں, آج بھی وہاں پہ موجود تھے. تو کیا لگتا ہے باڈی لینگویج سے بانی پی ٹی آئی کہ فواد صاحب کی واپسی کی ہے آپشن؟ دیکھیے 3 مرتبہ ہم نے فواد چودھری کے متعلق بانی پی ٹی آئی سے سوال کیا کہ کیا ان کی کوئی گنجائش ہے واپس, تو انہوں نے کہا جی وہ میں باہر آ کر فیصلہ کروں گا کہ کس نے آنا ہے کس نے. بظاہر جو ان کے ریمارکس تھے یا ان کا جو رد عمل تھا اس سوال پہ, اس سے یہ لگ رہا ہے کہ فواد چودھری کے متعلق ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے کوئی ہے نرم گوشہ ہے, کیونکہ ان کا سافٹ کارنر ہے بانی پی ٹی آئی. انہوں نے اس کے ایسی کوئی سخت بات نہیں کی ان کے متعلق کہ بھائی اسٹرکٹلی میں نہیں لوں گا ایسا شخص یا کوئی. انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں گے, میں باہر آؤں گا تو اس کے بعد, چونکہ مجھے تو چل الاد کا وہی اندازہ اسی صورت میں ہوگا. فیصل فرید صاحب کی جو واپسی ہے نا لیگل ٹیم میں, وہی ایک سگنل تو تھا نا, کہ سگنل تھا بالکل, وہ ریگولر تھا کہ 2-3 سماعتوں سے وہ وہاں پہ آ رہے ہیں, ان کا وہ وہاں پہ آنا ہے. تھینک یو ویری مچ انوار اویس صاحب. ناظرین, یہ امپورٹنٹ سیگمنٹ تھا کہ آج جو تحریک انصاف کے لوگ چھوڑ گئے ہوئے ان کی واپسی اور جو صحافیوں کو روکا گیا, دونوں چیزیں کور کرتے ہوئے انوار اویس صاحب نے ایز اٹ ہیپنڈ آپ کے سامنے رکھا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ناظرین, اپنے مہمانوں کا تعارف کروا دیتا ہوں اور آج کی سٹوریز کور کرتے ہیں. کہ سب سے بڑی سٹوری تو شاید عمران خان صاحب کا چانسلر کا الیکشن, آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا الیکشن لڑنا بنا ہوا پاکستان کے. شاید باقی تمام تر مسائل ہم لوگ بھول گئے ہوئے. مہربانو قریشی صاحب میرے ساتھ اسکائپ پہ موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی رہنما. سمینہ پاشا صاحبہ سینئر اینکر پرسن اینڈ اینالسٹ ہیں, وہ بھی ہمیں اسکائپ پہ جوائن کریں گی. اور کھیل داس صاحب PMLN سے ان کا تعلق ہے, میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. کھیل داس صاحب سے آج کی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. کھیل داس صاحب کیسے مزاج ہے آپ کے, خیریت سے؟ آپ میری طرف دیکھ کے بھی بات کر سکتے ہیں ادھر. جی. سب سے بڑا مسئلہ ہمارا غربت, مہنگائی, بلوچستان کے حالات, KP کے حالات و واقعات ختم ہو گئے ہیں کہ عمران خان صاحب کا چانسلر کا الیکشن لڑنا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا حکومت کے لیے. بالکل, حکومت کے لیے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, مگر آپ دیکھیں انو کا لاڈلا مانگے کھیلن کو مانگے جان. آپ سے تو نہیں مانگ رہا, وہ تو ووٹ مانگ رہا ہے. جو اس ملک میں کاؤنسلر کا الیکشن نہیں لڑ سکتا, نااہل ہے, جو جیل میں قید ہے, جس کو سزا آئی ہوئی ہے, مختلف کرپشن کے الزامات ہیں, اور سزا کہاں پہ ہوئی؟ سزا جو کیسز ان کو ہیں, توشہ خانہ سسپینڈڈ نہیں ہے, مطلب اسی جرم میں تو سنگین جرم ہے, سسپینڈڈ سینٹنس سسپینڈڈ, ٹھیک ہے, مگر وہ باقی بیلز عدالتوں سے ان کو باہر آنا نا, کسی آرڈر سے تو نہیں آنا ہے. اور دوسری بات دیکھیں, جو شخص 3rd ڈگری رکھتا ہے اس یونیورسٹی کی, اور اسپورٹس کی جو بیاف پہ وہ جا کے اس یونیورسٹی میں پڑھا ہے, اور یہاں پہ مجھے بتائیں کیا کرنا چاہتے ہیں. جو ملک جو کہتا ہے کہ میں پاکستان کو 23 سال میں اس نے
ایک بات کر کے پاکستان کو عذاب میں ڈالا ہوا ہے، اور جو پونے 4 سال حکومت کی اس میں اس کی ناکامی، 11 سال میں آج بھی اس کی کے پی کے میں حکومت ہے. جس دہشت گردی کی آپ بات کر رہے ہیں، ان دہشت گردوں کو واپس کون لایا تھا؟ ان 102 دہشت گردوں کو صدر مملکت پاکستان عارف علوی کے آرڈر سے رہا نہیں کیا گیا تھا. تو یہ چیلنجز ہم نے دیے تھے. نواز شریف نے تو امن کر دیا تھا، اس نے نیشنل ایکشن پلان دیا، ضرب العضب دیا. تو یہ دہشت گردی کہاں سے واپس آ گئی؟ بلوچستان کے حالات خراب ہوئے ہیں تو یہ پھر فوکس تو حالات ہونے چاہیے نا، وائس چانسلر کا الیکشن تو نہیں ہونا چاہیے. وائس چانسلر ہم نہیں کر رہے. دنیا کے آپ اخباریں پڑھیں، ڈیلی میل پڑھ لیں، کیا اس کو درجہ دیا؟ میل آن لائن، ڈیلی میل اور میل آن لائن دو ڈفرنٹ. میل آن لائن آپ انہوں نے لکھا ہے، ہم نے اسٹوری نہیں کی نا. آپ یہ کی جلد بات کو رسائی ٹھیک مانتے ہیں میل آن لائن کی؟ میں کہتا ہوں نہیں، مطلب ایک کریڈیبل ادارہ مانتے ہیں نا، کریڈیبل ایک پبلیکیشن مانتے ہیں. اگر کریڈیبل نہیں ہے نا، اگر میرے خلاف کل اس نے لکھا ہوگا میں اس کے خلاف گیا ہوگا. اگر انہوں کے میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں بھی لکھا تھا، میں اس لیے آپ کو یاد دلواؤں. میں بھلے لکھے مگر ہم نے اس کو جواب بھی دیا تھا. شہباز شریف صاحب کے خلاف لکھا، ہم نے جواب دیا تھا. تو آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹ ہوئی تھی. نہیں، آپ بھی اگر آپ کے اگر کسی پہ بھی وہ غلط خبر ہے یا کوئی ایسی ہے تو وہ جا سکتے ہیں، مگر پوری دنیا ہنس رہی ہے. ایسا شخص کیسے لڑ سکتا ہے الیکشن؟ اس کو کیا ضرورت ہے؟ جو ادھر پاکستان کے عوام کو خواب دکھا رہا ہے، پاکستان کے عوام کو خواب دکھا رہا ہے، پاکستان کے عوام کو گمراہ کر رہا ہے، پاکستان میں عجیب منفی پروپیگنڈا کرتا ہے اداروں کے خلاف، وہ کبھی پاکستان کے خلاف آرٹیکل لکھاتا ہے. نہیں، اس میں وجوہات ہیں. دیکھیں، ایک لابی ہے جو اربوں خربوں روپے لگائے گئے ہیں، جن کے لیے سینیٹ کے جو سینیٹر ہے وہاں پہ بات کرتے ہیں، ان کے پاکستان کے خلاف آرٹیکل اخباروں میں چھپتے ہیں. یہ سب پاکستان سے باہر نکالنے کی ایک کڑی ہے. میں آپ کو بتا دوں، یہ پاکستان سے جانا چاہتا ہے. جس طرح آج احسن اقبال نے کہا کہ یہ این آر او مانگ رہا ہے، ہم اس کو این آر او دیں گے. اگر جو بھی کیسز ہیں اس کو عدالتوں سے، جس طرح ہم سرخرو ہوئے، عدالتوں کا سامنا کرنا پڑے گا. جو سنگین الزامات ہیں، جو جرم ہے، اس کا حساب دینا ہوگا. مہربانو صاحبہ، مجھے پلیز پہلے یہ بتائیے گا آپ گریجویٹ کہاں سے ہیں؟ جی، فرام دا یونیورسٹی آف ساسیکس. اوکے، مطلب برطانیہ سے. ذرا آسان الفاظ میں لوگوں کو بتاتے ہیں. جی، برطانیہ سے. وہاں پہ پاکستانی اسٹوڈنٹ، ہمارے انڈین اسٹوڈنٹ یا بنگلہ دیشی سے ایریا کے اسٹوڈنٹ جو ہیں، ان کے لیے جو اسٹوڈنٹ یونین کا الیکشن ہوتا تھا وہ لڑنا بھی بہت بڑی بات ہوتی تھی. ڈو یو اگری؟ جی بالکل. اور اب اگر عمران خان صاحب وائس چانسلر کا الیکشن لڑ رہے ہیں تو آئیڈیا کہاں سے کنسیو ہوا؟ اس کے پیچھے کیا تھاٹ پروسیس کیا ہے چانسلر کا؟ سوری جی، دیکھیے، سب سے پہلے تو بہت ساری گفتگو ہوئی. میں کھیلدار صاحب کے جو انہوں نے شکوے کیے ان کا بھی جواب دینا چاہوں گی، مگر سب سے پہلے آپ کا سوال کا جواب دیتی چلوں. آکسفورڈ یونیورسٹی میں پہلی بار چانسلر کا الیکشن ہونے جا رہا ہے. اس سے پہلے وہ منتخب کرتے تھے چانسلر کو، اور وہ چانسلر فار لائف ہوا کرتے تھے. تو پہلی بار انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ ایک جمہوری عمل لے کر آئیں گے یونیورسٹی میں بھی، اور چانسلر جو ہے وہ یونیورسٹی کے جو المنائی ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، اور جو اکیڈیمک باڈی ہے وہ ان کو منتخب کریں گے، اور وہ 10 سال کے لیے چانسلر ہوں گے. اب یہ ایک انڈیپینڈنٹ یونیورسٹی ہے، دنیا کی سب سے مانی جانی یونیورسٹی ہے. ان کا اپنا ایک معیار ہوتا ہے. میرے خیال میں جو لوگ اس وقت تنقید کر رہے ہیں خان صاحب کی آکسفورڈ چانسلرشپ پہ یا ان کے وہاں پہ ایڈمیشن پہ، شاید یہ خود تو وہاں پہ ایڈمیشن بھی نہ لے پائیں، چاہے وہ اسپورٹس کوٹا پہ ہو یا کسی چیز پہ ہو. اور نمبر 2، ایسی یونیورسٹیز میں اسپورٹس کوٹاز نہیں ہوا کرتے ہیں، یہاں پر میرٹ پہ داخلے ہوا کرتے ہیں. اور خان صاحب یہ بھی بتا چکے کہ اکنامکس میں ان کی 3rd ضرور آئی تھی، مگر پالیٹکس میں ان کی 2-1 آئی تھی. تو اپر سیکنڈ. خیر، اس کو بھی چھوڑ دیجیے. آکسفورڈ یونیورسٹی کو اب وہ تو آکسفورڈ یونیورسٹی کا اپنا ہے نا. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ان کا اسٹوڈنٹ یا المنا اس قابل نہیں ہے تو وہ ان کو ریس میں نہ داخل ہونے دیتے. مگر وہاں پر ایک جمہوری سوچ پائی جاتی ہے. وہاں پر وہ اگر کسی کو ہرا نہیں سکتے تو انہیں گیم سے باہر نہیں کر دیتے. وہاں پہ ہر کسی کو پورا موقع دیا جا رہا ہے کہ وہ کیمپین کریں، وہ اس الیکشن میں آگے آئیں، اور جو بھی آنا چاہتا ہے. دوسری چیز میں بتاتی چلوں کہ اگر آپ نے ایک نامنی بننا ہے چانسلرشپ کے لیے فار آکسفورڈ، آپ کو 50 سے زائد سگنیچرز کی ضرورت ہے المنائی کے. تو خان صاحب کو پہلے سے ہی 50 لوگوں کی حمایت حاصل ہے، اور وہ سب پاکستان سے نہیں ہیں، وہ دنیا کے مختلف ممالک سے ہیں. اور بہت سے نامور برطانوی
جو المنائی ہیں, جو اس وقت سیاست کا بھی حصہ ہیں ان کی اور ان کی پبلک لائف کا حصہ ہیں, انہوں نے انہیں نامنیٹ کیا اور ان کو نامزد کیا کہ وہ آئیں اور چانسلرشپ کے لیے ایک کینڈیڈیٹ بنے. تو سب سے پہلے تو یہ ہو گئی بات. دوسری بات جو یہ بات کر رہے تھے کہ جی جو بندہ پاکستان میں الیکشن نہیں لڑ سکتا وہ چانسلرشپ کا الیکشن لڑنے جا رہا ہے, جی یہی بات ہے جو آپ لوگوں کو سوچنی چاہیے ہے کہ ایک بندے کو آپ نے, کیونکہ آپ اسے ہرا نہیں سکتے تھے, آپ نے اس کو پاکستان کے الیکشن سے بے دخل کر دیا. آج بھی عمران خان صاحب پہ کوئی سزا نہیں ہے, وہ ڈسکوالیفائڈ نہیں ہے, وہ نااہل نہیں ہے, مگر آپ نے ان کا رستہ روکا, بھونڈے طریقوں سے روکا, جھوٹے مقدمات سے روکا, اور آج وہی مقدمات ہیں کہ جن میں یا وہ بری ہو رہے ہیں یا ان میں ڈیلیز لائے جا رہے ہیں, جوڈیشل پروسیس کو سٹل کیا جا رہا ہے کیونکہ ان کے پاس شواہد ہی نہیں ہے, یہ کسی طرح ان کو سزا دے ہی نہیں پا رہے. اور اس سب کا, اس سارے عمل کا حصہ ہے اس وقت جو سپریم کورٹ میں بینچ سٹفنگ کرنے کی انہوں نے پلاننگ کی رکھی ہے اور جو یہ کوششیں کر رہے ہیں. تو اور دوسرا انہوں نے بات کی کہ جی پاکستان میں بالکل بہت بڑے مسائل ہیں اور حکومت کو بالکل فکر ہے, کیونکہ جہاں تک ہماری معلومات ہیں پی ایم ایل این ایک پیڈ کیمپین چلا رہی ہے, یہ میل آن لائن جو ہے جس کا یہ حوالہ دیتے ہیں. اچھا, آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ پیڈ کیمپین اس کے ایبسولوٹلی ہے, ہمیں معلوم آپ لوگ کورٹ جا رہے ہیں پھر میل آن لائن کیمپین چلا رہے ہیں. نہیں دیکھیں, میل آن لائن ایک اٹس کالڈ ریگ, انگریزی میں اسے ریگ کہا جاتا ہے. لیکن کسی نے کچھ ماضی میں نواز شریف صاحب کے بارے میں چھاپا تھا, you guys took it up and sold it to everyone. چھاپا تھا, آف کورس وی would take it up, کیونکہ صرف انہوں نے نہیں وہ ٹیک اپ کیا تھا, وہ تو پاناما پیپرز بھی آئے تھے, اس کے اندر بھی وہ انکشافات ہوئے تھے. انہوں نے صرف ان کو لقب دیا تھا پینٹ ہاؤس پائریٹس کا, جو کہ بڑا کیچی لقب تھا, تو آف کورس وی ٹوک اٹ آن. مگر آپ دیکھیے, ایک طرف ڈیلی میل کا آرٹیکل ہے یا میل آن لائن کا, اور دوسری طرف گارڈین, ٹیلی گراف, فائنینشیل ٹائمز, بی بی سی, الجزیرہ, مڈل ایسٹ آئی, نامور اخبارات اور نامور آرگنائزیشنز, براڈ کاسٹ آرگنائزیشنز جو کہ خان صاحب کی کینڈیڈیسی کے بارے میں بات کر رہی ہیں, جو کہ خان صاحب کو کہہ رہی ہیں کہ that was the purpose of PTI. یہی تو آپ لوگوں کا پرپس تھا کہ ایٹ لیسٹ ڈسکشن میں تو جائیں, انٹرنیشنل ڈسکشن میں تو جائیں, باقی تو بات کی بات ہے. That was the purpose and وہ تو I think achieve ہو گیا. ہم ادا کرنا چاہتے ہیں کہ جی ثاقب صاحب, ہم ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں, انہوں نے پیسے خرچ کیے اور کام ہمارا ہو گیا. چلیں مجھے تھوڑا سمینہ صاحبہ کو بھی اسی میں ایڈ کرتے ہیں. سمینہ, آپ ڈیلی آپ بھی شو کرتی ہیں, بہت سارے مسائل ہیں, جب خبریں نکالنے لگتے ہیں شو سے پہلے پریپریشن میں تو سمجھ نہیں آتا کہ آج کس خبر کو ڈسکس کریں یا کس کے اوپر شو کریں. لیکن یہ ساری خبریں ایک سائیڈ کے اوپر چانسلر کا الیکشن, ایک سائیڈ کے اوپر وہ گیا ہوا ہے, اسی کے اوپر حکومتی وزراء کی پریس کانفرنسز بھی آ رہی ہیں, ڈیجیٹل میڈیا بھی بائی اسٹارم اسی کے اوپر سارا چل رہا ہے. بڑی زبردست ڈسکشن ہو رہی تھی اور میں بڑا انجوائے بھی کر رہی تھی. دیکھیے, بحیثیت پاکستانی میرے لیے تو خوشی کی بات ہے, اور اگر عمران خان صاحب چانسلر بنتے ہیں تو میں تو پراؤڈ فیل کروں گی, اس لیے کہ ایک پاکستانی اتنے بڑے عہدے پر اگر سلیکٹ ہوتا ہے, الیکٹ ہوتا ہے, تو میرے لیے تو یہ اعزاز کی بات ہے, تو مجھے خوشی ہوگی. اگر وہ ان کی جگہ نواز شریف صاحب بھی الیکٹ ہو سکتے, بن سکتے چانسلر, تو مجھے پھر بھی خوشی ہوتی. تو ملک کا نام کوئی بھی روشن کرے تو مجھے تو خوشی ہوگی. مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ پی ایم ایل این کو اس بات سے اتنا زیادہ کیا پرابلم ہے, اور کیوں اتنی گھبراہٹ ہے ان کے کیمپس میں, اور کیوں یہ اتنا اوور ریئیکٹ کر رہے ہیں اس معاملے کے اوپر. پہلی چیز تو یہ کہ اگر وہ کیمپین چلا رہے ہیں یا کچھ بھی ان کی اپنی ایک خواہش ہے, وہ لڑنا چاہتے ہیں, تو آپ سے تو کچھ نہیں وہ لے رہے, نہ آپ سے مانگ رہے, نہ آپ نے ووٹ کرنا ہے, نہ آپ نے پیسے دینے ہیں, نہ آپ نے سپورٹ کرنا ہے, نہ آپ کے اوپر کسی قسم کا کوئی اثر ہوتا ہے ان کے الیکشن کا ہارنے سے بھی جیتنے سے بھی. تو ان کی تو پینک ہونے کی بالکل مجھے کوئی وجہ ہی سمجھ نہیں آ رہی ہے. اگر وہ اچھے ہیں, وہ برے ہیں, وہ جیسے بھی کینڈیڈیٹ ہیں, یہ جو ان کی یونیورسٹی انتظامیہ ہے انہوں نے دیکھنا ہے معاملہ. جو ان کو ووٹ کرنے والے ہیں, جو 2.5 لاکھ لوگ ہیں جو آن لائن ووٹ کریں گے, اور جو خود آکسفورڈ یونیورسٹی سے ہی پڑھے ہوئے لوگ ہیں, تو یہ ان کی دیکھنے کی چیزیں ہیں کہ وہ ان تمام چیزوں کو کتنا ویٹیج دیتے ہیں کہ یہ ایک اچھا کینڈیڈیٹ ہے یا نہیں ہے. لیکن پی ایم ایل این کو اس بات سے کیا پرابلم ہے بھائی؟ اگر وہ کوئی خواہش کر بھی رہا ہو, مانا کہ وہ نہ بھی ڈیزرو کر رہا ہو, وہ خواہش کر رہا ہے, پھر بھی آپ لوگوں کی اس میں کیا پریشانی ہے؟ یہ تو بالکل سمجھ سے باہر ہے. اور یہ ایسی یہاں پہ میں تھوڑا سا ڈفرنٹ اینگل لوں گا سمینہ, آپ سے یہاں پہ ہونا یہ چاہیے تھا. کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, پھر تو آپ اس طرح کی باتوں پہ آ کے پریس کانفرنس بھی کریں, لابنگ بھی کریں, پیسے بھی آپ ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسے لگا کے اگر اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں
तो इन सब चीजों के ऊपर जाहिर है हम लोग तो फिर हैरान भी होंगे। अच्छा, यहाँ पे मेरा थोड़ा सा एंगल डिफरेंट है समीना। होना ये चाहिए था कि पीएमएलएन के अंदर कोई ना कोई एक आधा बंदा तो ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट होना था ना यार, कोई एक आधा तो मतलब चले किसी का बेटा बेटी खुद नासिर डायरेक्टली नासिर किसी एक को पकड़ के यार आप भी नॉमिनेट करें कि जी हम भी मुकाबले में आ रहे हैं भाईजान, हमारा बंदा भी लड़ेगा। होना तो ये चाहिए मुकाबले का तरीका ये होता, ये बहुत अच्छा तरीका होता मुकाबले का। अगर इन लोगों में से कोई केपेबल होता, इस काबिल होता कि वो कैंडिडेट बन सकता, तो ये तो ज्यादा इंटरेस्टिंग बात होती, फिर मजा भी आता मुकाबले का। लेकिन आप खुद जाके वहाँ पे लड़ नहीं सकते इलेक्शन। वो खेलदार साहब मैं इससे ना खेलदार साहब ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट कोई नहीं मिला हमें पीएमएलएन से, मतलब कोई एक बंदा तो ऑक्सफोर्ड का पढ़ा लिखा होगा ना, मजा तब आता है ना। हमारे बच्चे ग्रेजुएट हैं, मगर मैं ग्रेजुएट तो बहुत सारे होंगे, मैं ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट मैं ये कह रहा हूँ कि हमारी सियासत का महवर पाकिस्तान है, हम सियासत पाकिस्तान के लिए करते हैं। हमारी जो अगर हमें सजाएं आए या हम इक्तदार में हो, बिल्कुल ठीक या जो भी हमारा मुल्क है, तो प्रेस मैं बताऊं नवाज शरीफ साहब 4.25 साल लंदन बैठा हुआ था ना, उनके खिलाफ फैसले आए, सजाएं हुई, वो पाकिस्तान आया, जेल में अपनी बेटी को लेके आया। कभी उसने पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तान के खिलाफ बैठ के बाहर ये कोई लॉबिंग फर्म नहीं। गुजरावाला वाला जलसा मुझे अभी भी याद है, गुजरावाला में मल्टीपल टाइम्स के ऊपर कहां पर क्या क्या होता है। जनरल की सियासी बात पे की, उस पे तनकीद की, जनरल फेज पे की, जनरल बाजवा पे मरियम बीबी के जलसों में नारे लगते थे, याद है आपको? बिल्कुल लगते थे। उनके सियासी रोल पे हमें इख्तिलाफ था, वो खत्म हुआ, उसको हमारी तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया गया। एस्टेब्लिशमेंट अब दूर हो गए। एस्टेब्लिशमेंट में हमें आके कहा कि हमें हमारे से सियासी गलतियां हुई है, हमें ये सियासी रोल अदा नहीं करना चाहिए। आज भी हम कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट का काम अपना है, हर इदारे का काम। मुझे क्लियर, सिर्फ मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि हर सियासी जमात जिसको स्टैब्लिशमेंट से प्रॉब्लम हो, स्टैब्लिशमेंट जाके अपनी पोजीशन के सामने क्लियर करेगी कि भाई अब हम किसी किस्म के पॉलिटिकल रोल में इन्वॉल्व नहीं है। आर यू ट्राइंग टू से दैट? नहीं, देखें, मतलब आज पीटीआई को ये रिजर्वेशन है तो पीटीआई के सामने पीटीआई क्या कहती है? आज भी कहती है एस्टेब्लिशमेंट हमसे बात करे, हमें इख्तिदार दे, हम हुकूमत से बात नहीं करेंगे, हम पार्लियामेंट में बैठे हुए हम गवर्नमेंट से बात नहीं करेंगे, हम जमातों से बात नहीं करेंगे। आसिफ साहब ने क्या कहा था नवाज शरीफ साहब के बारे में, उनको बाहर किसने भेजा? सियासी डायलॉग नहीं करेंगे। नवाज शरीफ साहब को हमने कभी डिमांड नहीं की, हमने कभी डिमांड नहीं। हुकूमत की तो आप भी नहीं मानते कि पीटीआई नवाज शरीफ को इमरान साहब ने भेजा, वजीर आजम के हुक्म से। आप कुछ कहते हैं, ख्वाजा साहब कुछ कहते हैं, जो भी कहे, मैं आपको वो अदालती फैसले से, कैबिनेट के फैसले से बाहर गए। तो फिर हुकूमत में नहीं, अदालती फैसले भेजा ना। बिल्कुल उनके फैसले, हमने कभी नहीं कहा एस्टेब्लिशमेंट हमें इख्तिदार दे दे। क्लेम ये करती है, हमने कभी नहीं कहा। खेल साहब आपकी जमात क्लेम, हम ये बताते हैं, जनरल फेज गया था सिद्दीकी के पास, जज के पास, कि हमारी 2 साल की मेहनत है वो जाया कर रहे हैं। हम जनरल फेज के खिलाफ बात करते हैं। वाली मुलाकातें भी फिर तो अंडर डिस्कशन, मुलाकातें होती रहती है, एस्टेब्लिशमेंट हमारी अपनी है, मुलाकातों से कोई, मगर हम डिमांड नहीं करते पब्लिक की। हम नहीं कहते कि हमें इख्तिदार दे दो, इसको हटाओ, हमें बिठा दो, मैं इनसे बात करूंगा। हम इमरान खान वजीर आजम थे, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब थे, उन्होंने कहा मैं चार्टर इकोनॉमी करने के लिए तैयार हूं। हमने इमरान खान से बात करने के लिए तैयार थे। हम पुलवामा का वाकया हुआ, हम गए, खान साहब नहीं आए। मेयर साहिबा क्यों नहीं आप लोग जाते हैं? देखिए आज ये वो सियासी गुफ्तगू करे ना पार्लियामेंट में। इनके जो वालिद मोहतरम है, मुझे बड़ा एहतराम है, हमेशा वो सियासी गुफ्तगू, एक सियासी विजन रखने वाला बंदा है। उसने हमेशा कोशिश की। भी जेल में रखा होगा? हमने नहीं रखा है। किसने रखा है? इमरान के करतूतों ने रखा है, खान के करतूत में, बानी पीटीआई की गलत पॉलिसियों ने उसको रखा है। वो रास्ता जो इसके वालिद मोहतरम का नहीं था, उसको गलत रास्ते पे। जी मेयर साहिबा प्लीज रहने दीजिए, खेलदार साहब रहने दीजिए। हर कोई कहता है कि जी बड़ी इज्जत करते हैं मेरे वालिद की और उनकी सियासत की, तो किधर थी वो इज्जत जब उनको धक्के लगे? तब आप लोगों ने आवाज उठाई, तब आप लोगों ने इंसाफ की बात की, जब उनके खिलाफ एक झूठा मुकदमा दर्ज हुआ। मैं बता रहा हूं, मैंने कहा वो रास्ता उनको बानी पीटीआई ने रखा। अच्छा वो कंप्लीट करने को स्काइप में तो समझ नहीं आएगी हमें। तब उनके खिलाफ मुल्क से गद्दारी के मुकदमे चले, उन्हें गद्दार बुलाया गया। आज जब उसमें बरी हुए तो आज उन पे 9 मई के झूठे मुकदमात दर्ज हैं, 55 मुकदमात दर्ज हैं उन शहरों में, उन अजला में, उन जगहों पे जहां पर वो मौजूद ही नहीं थे। और ये आपकी हुकूमत ही कर रही है। आपकी हुकूमत के पास प्रोसिक्यूशन है, जो कि आज तक उनकी बेल पे सुनवाई नहीं होती क्योंकि आईओ और प्रोसिक्यूटर रिकॉर्ड नहीं सामने लेकर आते। तो ये बातें रहने दीजिए कि आप उनकी सियासत की और उनकी इज्जत करते हैं। अगर आप लोग किसी की भी इज्जत करते, अगर आप लोग सिर्फ सियासत और जमहूरियत की इज्जत करते, तो आज आप लोगों का वोट चोरी करके फॉर्म 47 की बिना पे हुकूमत बनाते थे। आपको सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात की इज्जत करना आता है, ना आपने सियासत की इज्जत की,
نہ جمہوریت کی، نہ ان سیاستدانوں کی جنہوں نے ہمیشہ مثبت کردار ادا کیا اس ملک کے لیے. آپ نے ان کے خلاف جھوٹے بیانیے بنائے، ان کو غدار ثابت کرنے کی کوشش کی، ان پہ برے برے الزام لگائے، اور اس سب کا یہ حصہ ہے. آپ لوگ کیپٹل ہل کی بات کرتے ہیں تو وہی کیپٹل ہل ہے کہ جس کے اندر امریکہ میں لوگوں کو سزائیں ہوئی، مگر وہی ڈونلڈ ٹرمپ ہے جو آج امریکہ میں صدر کا الیکشن لڑ رہا ہے، کیمپین کر رہا ہے، کیونکہ اس کے خلاف ابھی تک کوئی ثبوت نہیں. اور یہاں پہ وہی عمران خان ہے کہ جس کو آپ نے موت کی چکی میں بند کیا ہوا ہے، اس کے خلاف آپ کچھ ثابت تک نہیں کر سکے، آج تک کسی کو سزا نہیں دے سکے، اور خان صاحب کو آپ نے بند کیا ہوا ہے ایک کال کوٹڑی میں، اور ان کے آپ حقوق متاثر کر رہے ہیں. آپ پاکستان اچھا مہربانو صاحبہ یہیں پر ایک میرا کامنٹ پلیز میں ایڈ کر لیجئے گا. احسن اقبال صاحب اسی پہ فرماتے ہیں کہ جی 5 سٹار سہولتیں دی گئی ہیں بانی پی ٹی آئی کو جیل کے اندر، لیکن ساتھ ہی اگلی سانس میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اسی کمرے کے اندر مجھے بھی رکھا گیا تھا. تو پھر انہی سے پوچھ لے جی، اللہ کرے اس طرح کی 5 سٹار سہولیات سب کو موصول ہوں جب وہ جیل جائیں، کہ انہیں 3 مہینوں سے اپنے بیٹوں سے بات تک کرنے نہیں دی گئی. اب جو پولیس والے تعینات ہوتے تھے ان کے سیل کے باہر، ان کو بھی مزید دور کر دیا گیا کہ کوئی کسی انسان کی آواز تک ان کے کانوں میں نہ جائے. تو ان کو اگر 5 سٹار سہولیات کہتے ہیں تو بے شک. آپ یہ الزام لگاتے ہیں کہ خان صاحب نے کڑی دی کہ وہ ان کے ایئر کنڈیشنر اتروا لیں گے، مطلب ایئر کنڈیشنر ان کے پاس موصول تھے میاں صاحب کے پاس. مجھے معلوم ہے کہ نہ میرے والد کے پاس نہ عمران خان کے صاحب کے پاس، جو کہ دونوں قید تنہائی میں پابند سلاسل تھے، ان کے پاس ایئر کنڈیشنر نہیں تھا. ان کے پاس ایک کولر تھا جو کہ 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی تو وہ بھی نہیں چلتا تھا، اور کولر جب چلتا تھا تو اس کے اندر سے گرم ہوا آتی تھی. وہ صبح اٹھتے تھے تو پسینوں ہو کے اٹھتے تھے، پورا بستر ان کا پسینوں سے بھرا ہوتا تھا. تو یہ ہیں وہ حالات کہ جس میں انہیں رکھا جا رہا ہے. باتیں یہ بڑی کرتے ہیں. میاں صاحب کو صبح سے لے کے شام تک ملاقاتیں ان کی ہوتی تھیں، ان کے سیاسی جماعت کے ایک فرد آتا تھا، کسی کو روکا نہیں جاتا تھا. وہاں پہ تو بیٹھک لگتی تھی، گھر سے کھانے آتے تھے، مریم بی بی کے کپڑے جوتے ہر چیز میچنگ ہو کے تو جیل لایا جاتا تھا. روز ان کا جوڑا گھر سے استری ہو کے آتا تھا. وہ فرائنگ پین والی کہانی صرف ایک فکشن ہے جو کہ اندرا گاندھی کی کتاب سے انہوں نے اٹھائی. مطلب بس کر دیجئے، کتنا جھوٹ بولیں گے. لوگوں کو آپ کا جھوٹ نظر آ رہا ہے. آپ اپنی سیاست کو ابھی بھی بچا سکتے ہیں، تھوڑا سا بچا سکتے ہیں. سچائی بولنی شروع کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ انصاف کریں. کیا پی ایم ایل این واقعی وہاں پہ پہنچ گئی ہے کہ اب سیاست کو بچانے کے لیے بھی دے ہیو ٹو کم آؤٹ کہ جی ہم نے یہ کہا، اس پہ سٹیپ بیک کر رہے ہیں؟ اور اگلی سٹیٹمنٹ تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ابھی ریسنٹلی میں پڑھ رہا تھا کہ جناب اگر 4 حلقے ہی کھول دیے جائیں، بانی پی ٹی آئی نے آج کہا ہے کہ 4 حلقے ہی کھول دیے جائیں قاضی صاحب کے بعد تو یہ حکومت گر جائے گی. کیا واقعی یہاں پہ کھڑی ہوئی ہے پی ایم ایل این نا؟ 4 حلقوں کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے. اچھا ایک صرف میں کامنٹ اور کر دوں رائے، جو آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے اور یہ ابھی بات کر رہے تھے خیلداستان صاحب کے، جی وہ جو مریم صاحبہ بات کرتی تھیں اور جو نواز شریف صاحب بات کرتے تھے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہونا چاہیے اور سیاستدانوں کو سیاستدانوں سے بات کرنی چاہیے، تو مجھے تو وہ الفاظ یاد آ رہے تھے مریم نواز صاحبہ کے جب وہ کہتی تھی کہ پاور ٹاکس ٹو پاور. اگر یہ گورنمنٹ واقعی چاہتی ہے کہ کوئی سولوشن نکلے ملک میں عدم استحکام کا، تو اس کے لیے بیسٹ کام جو یہ کر سکتے ہیں، سب سے پہلے جو کام کر سکتے ہیں وہ یہ کر سکتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو جو فضول کے مقدمات میں رکھا ہوا ہے اندر، ان کو فوری طور پر باہر نکالیں. وہ ایک ایسا پولیٹیکل بندہ ہے کہ جو سب سے زبردست طریقے سے بات کر سکتا ہے، مفاہمت کی بھی بات کر سکتا ہے. اس کے اوپر عمران خان اور پی ٹی آئی کا بھی فلی ٹرسٹ ہے، اور جو موجودہ لیڈرشپ ہے اس میں کوئی اتنی خاص ایسی ہمیں پولیٹیکل وزڈم نظر نہیں آ رہی. لیکن شاہ محمود قریشی صاحب وہ شخص ہو سکتے ہیں جو کہ یہ تمام مسائل حل کر سکتے ہیں، اور اس کا فائدہ حکومت والوں کو بھی ہوگا. جہاں تک 4 حلقے والی بات ہے، ایگزیکٹلی اس وقت آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، مہربانو صاحبہ تشریف رکھتی ہیں، ان کو بھی پتا ہے، اور خود جو ہمارے آنریبل ممبر ہیں، حکومت کے رکن ہیں، ان کو بھی پتا ہے کہ ایگزیکٹلی یہ الیکشن کیسا ہوا ہے اور اس کے اندر کیا کیا تباہی مچی اور ابھی تک مچائی جا رہی ہے. ابھی کل بھی ایک سیٹ جو ہے وہ اٹھا کے گجرانوالہ کی جس طرح سے گفٹ کی گئی ہے پی ایم ایل این کو، تو وہ سب کو نظر آ رہا ہے. تو اس لیے یہ الیکشن تو جب بھی آڈٹ ہوا اس کا تو سارا کھل جائے گا معاملہ، اور یہی وجہ ہے کہ پتن روز آڈٹ تو کر رہا ہے سمینہ صاحب، پتن روز کوئی نہ کوئی رپورٹ ریلیز کر رہا ہے، روز کسی نہ کسی حلقے پہ پتن روز کوئی نہ کوئی آڈٹ بیچارہ کر کے وہ رپورٹ کری جا رہے ہیں. لیکن ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے. بریک کے بعد پنجاب گورنمنٹ اور عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں اس کے حوالے سے اعظم نذیر تارڑ صاحب کی سٹیٹمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے، اس پہ بات کرتے ہیں کہ کیا واقعی میں کسٹڈی چینج کی جا سکتی ہے، گورنمنٹ کی کسٹڈی سے ملٹری کسٹڈی کی طرف چیزیں جا سکتی ہیں. ایک چھوٹا سا بریک، میرے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। जनरल रिटायर्ड फैज़ की गिरफ्तारी के बाद एक ये बड़ी बाज़गश्त और ये अंडर डिस्कशन आया कि जी बानी पीटीआई के केसेस भी जो हैं वो भी शायद फौजी अदालतों में चलेंगे। उसके ऊपर कल एक डिटेल्ड स्टेटमेंट तो आई, बट उसके बाद इवन देन एम्बिग्यूटी है। और एक उसमें टेक्निकल चीज़ ये थी कि पंजाब हुकूमत डिसाइड करेगी। आज़म ज़रदारी साहब जो हमारे लॉ मिनिस्टर, उन्होंने कहा जी पंजाब हुकूमत डिसाइड करेगी कि अगर इमरान खान साहब के केसेस या बानी पीटीआई के केसेस जो हैं उस तरफ शिफ्ट होंगे। खेलदा साहब, क्या पंजाब गवर्नमेंट ही डिसाइड करेगी? फेडरल गवर्नमेंट का इसमें कोई अमल दखल नहीं होगा? पहले मुझे जी एक प्लीज, मिनट, जब मेहरबानू साहिबा ने जी प्लीज, गुफ्तगू की, मैंने प्लीज। पहले भी कहा था जो शाह मोहम्मद कुरैशी साहब हैं, उन्होंने जो जिस रास्ते का इंतखाब किया इमरान खान की पार्टी के साथ, जो उनके साथ वो खड़े रहे, ये रास्ता उन्होंने खुद इंतखाब किया था। और जो केसेस हैं, हमारे पे भी केसेस बने, हमने इन पे केसेस नहीं बनाए, इन्होंने हम पे बनाए थे। इनकी गवर्नमेंट में, मुझे एक सेकंड, इनकी गवर्नमेंट में जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी, कितने केसेस बने थे इमरान नवाज शरीफ साहब के ऊपर, शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, मरियम बीबी के ऊपर? अगर आपको काउंट याद हो, पहले के चले आ रहे थे वो केसेस, मैं आपको बताऊं जी। हुकूमत बनने से, जब हमारी हुकूमत थी, एक जज ने इनको कहा कि आप ये केस, आप सड़कों पे एहतजाज ना करें, पीटीआई को कहा आप मेरे पास ले आए। पानामा से लेकर इनकी सहूलतकारी शुरू हुई है। और उस वक्त पनामा की जज लेके आया था क्या? नहीं, या बानी पीटीआई लेके आया था? साहब ने नहीं कहा, असद उमर की स्टेटमेंट निकाले, उन्होंने खुद कहा था, हमें बुला के कहा गया। मैं दोबारा पूछता हूं, ये इमरान खान को लॉन्च करने के लिए पानामा पेपर्स प्रोजेक्ट को क्या बानी पीटीआई के थे या वो ये सारी सहूलतकारी उन जजों ने की है। और इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी, पानामा में नवाज शरीफ का नाम नहीं था। प्रोजेक्ट इमरान खान लॉन्च करने के लिए सब कुछ किया गया, नवाज शरीफ साहब को नायल किया गया। सारे केसेस, राना सनाउल्लाह को हीरोइन के केस में किसने गिरफ्तार किया? शहबाज शरीफ साहब को किसने कहा कि पकड़ लो? यार ये कहती है कि हमने कोई, मैं कहता हूं अल्लाह ना करे जिस तरह आपने हमें मेहमान बनाया ना जेलों में, जिस तरह आपने एहसन इकबाल को, शहबाज शरीफ साहब को सर्दी में रखा, ख्वाजा आसिफ को, मरियम साहबा को, वीडियोस बनाई गई मरियम नवाज साहबा की, अल्लाह ना करे इनके साथ ये हो। 2 एसी लगा दें, हमें एतराज नहीं है। बानी पीटीआई को 2 एसी लगा दें, हमें एतराज नहीं है। स्विमिंग पूल रहता है, वो भी बनवा दें, हमें एतराज नहीं है। आप रोज जिम पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, मैं कहता हूं हमें कोई एतराज नहीं है। 2 डंबल है उनके ऊपर। वो जो लाडला है, जैसे कहता है देसी मुर्गी आज भी खा रहा है, पाकिस्तानी किसी कैदी को और ये सहूलत है? देसी घी मिलता है और अपने होटल से अच्छे से नहीं, अपने किसी और कैदी को ये सहूलत है? अगर कोई अफोर्ड कर सकता है नहीं, पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो दाल खाते जैसे नवाज शरीफ साहब सबके एक जैसे मेयार होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए, ठीक है। दूसरा, 47 देखे 35 पंचर का भी इन्होंने उस वक्त जब 2013 में हमारी हुकूमत आई थी, रोना रोया था, सुप्रीम कोर्ट में गए, इन्होंने तब भी 4 हल्कों की बात की। इन ना मानू का खेल ये कब तक खेलेंगे? अभी 4 हल्के खुले हैं, हमने जीते हैं इलेक्शन। इनका अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब स्टे पे है, वो कहता है गिनती ना करो। क्यों नहीं करें? हक नहीं है उसके सामने इलेक्शन नहीं यार। अपोजिशन लीडर जहां पे जरूरी होगा वहां पे बोलना पड़ेगा। हमारे मैंडेट को चुराया गया है। आपके मैंडेट को? जनरल फैज की सहूलतकारी आपके 2024 में भी बिल्कुल। वजीर आजम किस पार्टी का है? हमारा, आज हमारी हुकूमत है, मगर हमारे बिल्कुल चोरी हुआ है। जनरल फेज के ताने बाने, 400 सीटें ले रही थी पीएमएलएन ने। हमारी और भी सीटें हैं, हमारी वापस आएगी। मैं आपको बता दूं, हमारे मैंडेट को ये मेहर बानो साहब कुछ बिल्कुल मेरी बात मैंने देखे उनकी बात सुनी है ना, ये 47 का जो फॉर्म 47 का जो प्रोपेगेंडा है, ये उसी तरह है जिस तरह 35 पंचर जैसा है। और जब जैसे हल्के खुलेंगे गिनती होगी, हम जीतेंगे। रुक मियां नवाज शरीफ साहब वर्सेस डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, दिल पे हाथ रख के आपको लगता है कि नवाज शरीफ साहब बिल्कुल जीते हुए थे? नवाज शरीफ को कोई हरा नहीं सकता। मैं सिर्फ एक हल्के मैं नहीं कहता कि नवाज शरीफ को हरा नहीं सकता। जो मानसेरा में हुआ है वो भी हमें पता है किस तरह क्या हुआ है। हमारे मैंडेट को चोरी किया गया है। अल्लाह अकबर। ये तालिबानाइजेशन कौन लाया था? ये कौन बंदूक वापस कौन लाया था? केपीके में बंदूक लाई गई। मौलाना फजल रहमान जो आज नाराज है, उसको वो कहता था मुझे इलेक्शन लड़ने नहीं दिया गया, मुझे कैंपेन नहीं करनी दी। इसी तरह बात थी, ये अभी की बात है। हमने मौलाना साहब का तो मैंडेट नहीं चोरी किया, इन्होंने चोरी किया है। वो तो मौलाना साहब उन्हीं के साथ बैठे हुए हैं। मौलाना साहब बिल्कुल उनके साथ नहीं बैठेंगे। मौलाना साहब का मैंडेट उन्होंने चोरी किया है। ये जो बंदूक और ताकत से इलेक्शन केपीके में इन्होंने कारकर्दगी नहीं जीती है। कि आप लोग अभी भी आप लोगों ने मैंडेट चुरा लिया पीएमएलएन का। देखें खेलदा साहब बेचारे कह रहे हैं कि हमारा अभी भी मैंडेट चुराया गया। इनका मैंडेट अवाम ने चुराया है, इनको अवाम ने मैंडेट दिया ही नहीं। और खेलदार साहब क्या बातें कर रहे हैं? 8 पिटिशंस फाइल की हैं पीएमएलएन ने टोटल, जिसमें से 4 पे
तो इनके झोली में खैरात में बट गया। उसके बरअक्स हमारी 73 सिर्फ नेशनल असेंबली की पिटिशंस दायर की गई हैं ट्राइब्यूनल्स में। तो किस मैंडेट की बात करते हैं? 17 सीटों पर ये आए हैं, बाकी सारी सीटें इनको खैरात में मिली हैं और ये जानते हैं। इनमें इतनी जुर्रत नहीं है कि ये टेलीविजन पर आकर सच बोल सकें और ये बता सकें। बंद कमरों में इनके लोग भी जिसको 4000 मिले और उसके 4000 को 40 कर दिए ये कहने की बात है, ये इल्जाम की बात है, ये इल्जाम की बात है। नहीं है सर, these are facts। इसीलिए आप लोग ट्राइब्यूनल्स को नहीं चलने दे रहे, इसीलिए आप ऑर्डिनेंस लेकर आए जिसमें आप रिटायर्ड जजेस की तैनाती चाहते हैं, जो कि इलेक्शन कमीशन ही करे, जो कि पार्टी बनी हुई है। इसीलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद नहीं की और तहरीक इंसाफ को उसकी रिजर्व सीट नहीं दी। इसीलिए अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसका वजूद पार्लियामान में देने से कासिर है। अभी भी उसने अरकान को जिन्होंने एफिडेविट जमा कराए उनको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया हुआ है। अभी भी इसलिए रहीम यार खान में जो इलेक्शन होने जा रहा है उसके अंदर हमारे कैंडिडेट को आजाद डिक्लेयर किया जा रहा है, उसे निशान नहीं दिया जा रहा पीटीआई का, उसे पीटीआई का तस्लीम नहीं किया जा रहा। इसीलिए आप लोग सुप्रीम कोर्ट में बेंच स्टफिंग करना चाहते हैं कि ताकि जब ट्राइब्यूनल्स का केस आपके सामने आए उसमें आप अपनी मनमानी के फैसले करें, ताकि रिटायर्ड जजेस तैनात हो, ताकि ट्राइब्यूनल्स में वही फैसले हों जो आप चाहते हैं। इसीलिए आप उन 8 जजेस से खौफजदा हैं जो कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट तैनात करके गए, क्योंकि वो कानून और आइन के मुताबिक चलने वाले हैं और वो इंसाफ देने वाले जजेस हैं। आई थिंक जजेस तो सभी को आइन और कानून के मुताबिक ही चलना चाहिए। दैट इज देयर रोल, दैट इज देयर जॉब। बिल्कुल चलना चाहिए। समीना साहिबा, क्या वाकई पीएमएलएन का मैंडेट चुराया गया था? बस ये तो फिर मेरा ख्याल है सदी का सबसे बड़ा लतीफा ही हो जाएगा अगर ये इस तरह की क्लेम कर रहे हैं। फैक्ट्स आपके सामने हैं, जैसे अभी मेहरबान साहिबा ने बताया कि अगर आपका मैंडेट चोरी हुआ तो सिर्फ 8 पिटिशंस आपने क्यों फाइल की हुई हैं। और जहां तक रिकाउंटिंग में इनको जो सीट्स मिल रही हैं, खुद आप इनसे पूछ लीजिए कि क्या ये मुमकिन है कि 24 हजार वोट जो है वो मुस्तरद हो जाए और वो सारे का सारा एक ही कैंडिडेट का मुस्तरद हो जाए। अच्छा, पता है हुआ क्या है? उसको थोड़ा ब्रेक डाउन करते हैं ना, उसका थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं। पता है हुआ क्या है? वोटर ने वोट शायद डाल दिया था आजाद उम्मीदवारों को, 8 फरवरी हो गया, रिजल्ट कंपाइल हो गया। उसके बाद वोटर को कहीं पर एहसास हुआ शायद कि मैंने वोट कहीं और डालना था, तो वो आफ्टर थॉट जो था। नहीं, आप 2018 की इलेक्शन निकाले ना। एक सेकंड जवाब दे दो ना। आप देखें, आप तीनों एक पार्टी से बैठे हैं, आप तीनों एक पार्टी से मिला। मुझे खुशी है, लेकिन 25 हजार वोट रिजेक्ट हो रहे हैं। आप 2018 का इलेक्शन निकालें, तो जो तब अगर तब गलत था तो आज इलेक्शन कमीशन का काम है ना। तब भी इलेक्शन कमीशन ने किया, आज मेरा तो काम नहीं ना, आपका काम है। 2018 में इलेक्शन किस तरह चोरी किया है ये आप बता दें। आप आपके साथ खड़े होते रहे कि जहां जहां पर नहीं, आप नहीं खड़े थे, आप नहीं खड़े थे, सारे के सारे मीडिया नहीं खड़ा था, हमारा केस आज खड़ा हुआ है, आज खड़ा हुआ है मीडिया। चले मीडिया को बोलने तो दे समीना साहिबा प्लीज। देखिए, बात होती है 2018 और 2024 के इलेक्शन की, कोई कंपैरिजन ही नहीं है। बिल्कुल 19-20 होता है, हर इलेक्शन में होता है, वो भी नहीं होना चाहिए। और अगर पीएमएलएन के साथ उस वक्त ज्यादती हुई थी, अगर कोई थोड़ी बहुत हुई भी थी तो वो भी नहीं होनी चाहिए। ये ज्यादती ना कि थोड़ी बहुत नहीं, पूरी ज्यादती हुई थी। ये है कि ये नहीं हुआ कि आपने हारे हुओं को इस तरह से स्टैंपिंग करके जो है वो जितवाया हुआ हो। ये 2018 में नहीं हुआ। हाँ, ये जरूर हुआ है कि अगर 120 नशिस्तें बन रही थी पीटीआई की और नहीं थी सादा अक्सरियत, तो चलिए ये कहा गया था जी आप शामिल हो जाएं, आप शामिल हो जाएं। तो एक उन्होंने आपको पूरा यानी आजाद उम्मीदवार कुछ शामिल करवा दिए पार्टी में, लेकिन वो सब जीते हुए थे। यहाँ तो सूरत हाल इतनी खौफनाक है कि जो हारे हुए लोग हैं उनको इकट्ठा किया गया, हरवाए हुए लोगों को जितवाया गया और जिताए हुए लोगों को हरवाया गया। ये खौफनाक चीज है। जिताए हुए लोगों को इकट्ठा करके एक जगह गवर्नमेंट बनवाने में बिल्कुल 2018 में समीना, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। हमारा वक्त खत्म हो गया नाज़रीन शो का। समीना साहब आपका शुक्रिया, आपका शुक्रिया, खेलदा साहब आपका शुक्रिया। कहानी सिर्फ ये है, जीते कौन हारे कौन ये तो सियासतदानों का काम है। हमारा काम तो राइट इज राइट एंड रॉन्ग इज रॉन्ग आपको बताते रहना है। बट इवेंचुअली दुआ एक ही होनी चाहिए आपकी मेरी, क्योंकि हमारा मुद्दा सिर्फ और सिर्फ ये मुल्क और कौम है, जो हो इस मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए हो। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।